आमान है वो ये वही नेकियां है जिससे अल्लाह तबारक व तआला अपने मोमिन बंदे की मग़फ़िरत फरमा देता है। मुअज़्ज़ज़ हज़रात, बहुत सारे अहादीस में मौजूद है कि नमाज की फजीलत क्या है, लेकिन नमाज के कुछ फराइज़ होते हैं, कुछ शराइत होते हैं, कुछ वाजिबात होते हैं, कुछ मुस्तहब्बात होते हैं। हर चीज़ के लिए कायदा और कानून है। इसी तरह नमाज के लिए भी कायदे हैं, इसी तरह नमाज पढ़ने के लिए सही तरीके हैं। हम नमाज तो पढ़ते हैं, लेकिन क्या न जाने अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल हो सकती है या नहीं। हमें फराइज़ का पता नहीं, हमें वाजिबातों का पता नहीं, हमें मुस्तहब्बात का पता नहीं है। इसलिए हमें चाहिए कि सही मानी में नमाज अदा करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला सुनने से ज़्यादा मेरे प्यारे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे गुलाम। अब कुरान कहते हैं वमन हयात दुनिया इल्ला फलाउल, इंसान की जिंदगी तो नहीं मगर एक रोज का मिसाल दे। हदीस करीमा से नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मदीनातुल मुनव्वरा में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को साथ में लिया और साथ में लेकर मदीनातुल मुनव्वरा एक गंदगी के ढेर पर पहुंचे। जब गंदगी के ढेर पर पहुंचे तो मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने तवज्जो और दिल से सुना। मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने वहां से एक कपड़ा उठाया। क्या उठाया? कपड़ा उठाया। कपड़ा उठाकर अबू हुरैरा के सामने पेश किया। अबू हुरैरा, ये वो लिबास जिसे तूने जीनत के लिए इख्तियार किया है। पर्दे के लिए अलग होता है, जीनत के लिए अलग कपड़ा। मुझे लोग क्या कहते हैं? दिखलावे के लिए होगा। फरमाए ये वो लिबास जिसे लोग दिखलावे के लिए उमरूज करते पहनते हैं। आज ये इस गंदगी के लिए है, मानते ना। दूसरा, मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक इंसानी सर उठाया। जब इंसानी सर उठाया तो वो भी मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अबू हुरैरा से फरमाया, ए अबू हुरैरा, ये सर भी कल तुम्हारे सरों की तरह मगरूर अकड़ता था। हर किसी के सामने अकड़ता था, अकड़ के बात किया करता था। हर किसी को अपना रबा दिखाता था, तबतबा दिखाता था। हर किसी के ऊपर मजलूम को दबाने, हमेशा कमजोरों को दबाने की कोशिश किया करता था। हराम हलाल की तमीज किए बगैर इसको ठोस देता था। तो साथ अबू हुरैरा इस सर पर भी कल बहुत सारी चमड़ी थी, आज इस सर पर चमड़ी भी नहीं हुई। अबू हुरैरा, कल इस सर ने भी बहुत कुछ खाया था, आज इसको खाने के लिए कुछ नहीं। और आज इसको कीड़ों ने खाया है, आज इसको कीड़ों ने खाकर सिर्फ हड्डी पड़ी हुई। जब अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला बोले रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी रसूल है, तो अबू हुरैरा फरमाते हैं मैं भी मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मदीनातुल मुनव्वरा की उस देर पर खूब रोए। तो मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इससे दर्ज है इंसान की जिंदगी तो नहीं मगर दो की कमाल। कुरान कह रहा है पैसा आज था कल नहीं, जवानी आज थी कल नहीं। जो चीज आज हमारे पास है कल होगी नहीं मालूम, मगर इतना तो जानते हो मुझे कल मरना तो मरना ही है। तो मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलाम तकरीर करना मकसद नहीं। देहात के लोग सुबह की पढ़ी जाए, सुबह की इंशाल्लाह सब कोशिश करते ही होंगे, मगर दोपहर की पढ़ी जाए मालूम नहीं। काम काज होते हैं, मजदूर लोग हैं सारे। ज़ोहर की असर की पढ़ी जाए मालूम नहीं, मगरिब की पढ़ी जाए मालूम नहीं, ऐशा की पढ़ी या नहीं पढ़ी मालूम नहीं। मगर मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे उम्मती जुमा के दिन जल्दी कोशिश ना है। यही वो मरकज़ है हमें जहाँ से इल्म दीन पहुँचता है, वरना हम खोखले हो चुके हैं, हमारे पास कुछ नहीं। अगर हालात, अगर आप शादियों की बात करो, अगर शादी में चला जाए और इंसान जब मौलवी लोग हो तो खुद इंसान फील करता है यार मैं किस लाइन में पहुँचा हूँ और ये दुनिया कितनी जीनत के साथ चल रही है, और उसको खड़े होने में शर्मिंदगी आती है। वो जो साथ में खड़ा होता है उसको मौलवी सब खड़े होने में शर्मिंदगी आती है। मैंने खुद ये बात नोट की है, मैं आपके सामने। यही वो मरकज़ है जहाँ से इस्लाम फैलता है। जुमा के दिन जल्दी तशरीफ लाएँ, ज़ोहर
کیا کریں آگے جب آپ کو وقت ملے. پر جمعہ کے دن جب علم دین کا درس ہوتا ہے تو علم دین اللہ رب العزت کی رضا حاصل کرنے کے لیے کوشش کیا کریں کہ جلدی ہی ہم مسجد میں تشریف لائیں. تو ایک حدیث کریمہ اور سماعت فرمائیں گے, وہ بھی دل سے سننے کی کوشش کریں. زبان سے سنانا ہر کوئی سنا دیتا ہے, اور دل سے سنیں گے اور اس پر عمل کریں گے انشاءاللہ. بولے انشاءاللہ. ایک بادشاہ, قرآن نے کہہ دیا ومن, کیا کہا قرآن, ومن حیات دنیا الا متاع الغرور, انسان کی زندگی تو نہیں مگر دھوکے کا مال. اور اگر مجھے آپ آیت کریمہ پوچھے وہ بھی بتاؤں اور قرآن کی تفسیر بھی بتاؤں. میرے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیارے امتی, ایک بادشاہ نکلا شکار کے لیے. لیکن ایک دن بادشاہ کے دربار میں ایک فقیر آیا, اس نے کہا بادشاہت کیا چیز ہے؟ تو بادشاہ نے اپنے وزیروں کو کہا یہ فقیر یہ غریب کیا جانے کہ بادشاہت کے کتنے مزے ہیں. وہاں طرح طرح کے کھانے بھی ملتے ہیں, طرح طرح کے پروٹوکول بھی, استقبال بھی ہوتا ہے. جب کوئی آتا ہے تو اس کو خوب نوازا جاتا ہے, پھول ہار وغیرہ سب کچھ کیا جاتا ہے. یہ کیا جانے کہ بادشاہت کا لطافت کتنا ہے. تو میرے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے علماء فقیر نے کہا اچھا ایسی ہی بات ہے, چلو ٹھیک ہے میں چلا جاتا ہوں. فقیر چلا گیا, دربار سے نکال دیا گیا. دربار سے نکالنے کے بعد جب فقیر جنگل میں گیا, بادشاہ بھی اب شکار کے لیے چند دنوں کے بعد جنگل میں گیا. جب جنگل میں گیا تو بادشاہ دور دراز کے پیاس لگی. بادشاہ نے اس فقیر دوبارہ ملا, اسے پانی مانگا. جب پانی مانگا, پانی مانگنے کے بعد بادشاہ نے کہا اس کی قیمت لگے گی. تو فقیر, اب بادشاہ نے پوچھا اس کی کیا قیمت ہے؟ تو فقیر نے کہا اس کی آدھی سلطنت قیمت ہے اس کی. اب بہت پیاس, اب جان جانے والی بادشاہ نے پانی کا آدھی سلطنت لے لیں آپ اور مجھے آپ پانی دے دیں. اب بادشاہ نے پانی دے دیا. پھر فقیر نے کیا کہ اب بادشاہ نے پانی لیا, نوش فرما لیا, پینے لگا, گلے میں اٹک گیا, پانی نیچے نکلا. فقیر نے کہا میں حکیم بھی ہوں, اگر آپ کہیں تو میں اس کا بھی علاج کر دوں. اب بادشاہ نے کہہ دیا کہ اس کا بھی علاج کرے. فقیر نے کہا اس کی اجرت لگے گی. بادشاہ نے کہا کیا اجرت؟ تو فقیر نے کہہ دیا اس کی آدھی سلطنت اور لگے گی. اب بادشاہ نے لکھ کر دے دیا پوری سلطنت اس فقیر کے نام پر, میری جان بچی ہے. اب فقیر نے, بادشاہ دوبارہ واپس آ گیا, پانی پی لیا, واپس آ گیا اپنے دربار میں. بادشاہ پر تخت پر بیٹھ گیا. فقیروں کو بادشاہت کی ضرورت نہیں ہوتی, مگر اس فقیر نے اسے سبق سکھا دیا کہ انسان تو کچھ بھی نہیں ہے, تو ایک پیاس کا بھی محتاج ہے, ایک گھونٹ پانی کا بھی تو محتاج ہے. تو میرے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, پھر ہم ایک دوسرے پر اکڑتے کیوں, یہ کون, یہ وہ کون, یہ کون, یہ کون, کچھ نہیں. سب امت مسلمہ میرے آقا علیہ السلام کے پیارے امتی ہے. ہم سب کون ہیں؟ مسلمان ہیں. اور سب آقا کریم علیہ السلام کے امتی ہیں. سب کا ایک جیسا درجہ, سب کا ایک جیسا مقام ہے. اب یہ الگ بات ہوئی وہ اس کو دبائے, کسی کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ نوازا, کسی کو کم نوازا, یہ اس کی شان ہے.